अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा, आप सबको ये बात अच्छी तरह मालूम है कि जब लेक्चर होता है तो उसके दौरान मैंने आपसे कहा हुआ है कि आप लोगों ने अपने पास पेंसिल और बुक का वो पेज खोल के रखना है जिसको मैं पढ़ा रही हूँ, ताकि जो बात भी मैं आपसे कहूँ कि इसको यहाँ पर अंडरलाइन करें, मानी लिखें, या किसी तरह से भी आपको ज़रूरत पड़े तो आप अपनी बुक पे काम कर सकें। नसर पारी की तशरीह के लिए जो पैराग्राफ मार्क करूं वो अच्छी तरह से गौर से सुनने भी हैं, उनको मार्क भी करना है और उनके मानी बहुत ध्यान से लिखने हैं। आज हम लोग चैप्टर इम्तिहान का पेज नंबर 72, इसका फर्स्ट पैराग्राफ हमने कल पढ़ लिया था, इसका सेकंड पैराग्राफ स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट पैराग्राफ को मैं दोबारा से थोड़ा रिवाइज कर देती हूँ कि जैसे ही मुसन्निफ को पर्चा मिला तो उसने उसके पहले सफ़े को देखा और पहले सफ़े पर जो हदायत लिखी हुई थी उनको पढ़ना शुरू किया और उनको मुकम्मल किया, जहाँ पे नाम, रोल नंबर वगैरह लिखना होता है। फिर गार्ड साहब आए, उनसे पूछा कि ये पर्चा किस मजमून का है। यानी जो पर्चा देने के लिए बैठा हुआ था उसे इतना भी नहीं पता था कि ये जो पेपर हो रहा है, पर्चा हो रहा है, ये किस मजमून का है। तो गार्ड साहब ने जुबान से यानी कुछ ना कहा, मगर पर्चे के उन्वान पर उंगली रख दी कि उसके ऊपर ही लिखा हुआ था कि कौन से मजमून का है। इस वक्त मुझे मालूम हुआ कि असूल कानून का पर्चा है, तो दिल खिल गया, दिल खिल गया, दिल खुश हो गया। मैंने भी कलम उठाकर लिखना शुरू कर दिया कि उसूल के लिए किसी किताब के पढ़ने की ज़रूरत तो है नहीं, इस मजमून में हर शख्स को राय देने का हक है। एक मुकन्नन एक असूल कायम करता है तो दूसरा इसको तोड़ देता है। इसको अंडरलाइन करें, ये आपका एमसीक्यू है। मुकन्नन कानून बनाने वाला। क्या वजह है कि हम अपनी राय को किसी दूसरे की तजवीज़ का, मशवरे का पाबंद करें। मैंने अपने बराबर वाले, साथ वाले से पूछने की कोशिश भी की, कुछ इधर उधर निगाह भी दौड़ाई, मगर गार्ड साहब मेरी हालत को कुछ ऐसा ताड़ गए थे, जान गए थे कि हर वक्त बलाए नगानी की तरह, बिन बलाए मुसीबत की तरह, अचानक मुसीबत की तरह सर पर ही खड़े रहते थे। जरा मैंने इधर उधर गर्दन फेरी और इन्होंने आवाज दी कि जनाब अपने पर्चे पर नजर रखिए। बेटा, सेकंड पैराग्राफ में आपने नसर पारे की तशरीह मार्क करनी है, यहाँ से लेकर जब दूसरों से, यहाँ से स्टार्ट करनी है और कुतुब होगे पे ख़त्म करनी है। जब दूसरों से मदद मिलने की तवक्को मनकता हो गई, तवक्का, उम्मीद मनकता हो गई, ख़त्म हो गई, तो मैंने दिल में सोचा कि चलो इन गार्ड साहब से ही पूछें। मैं खड़ा हो गया, वो आए, मैंने दरियाफ्त किया, पूछा कि जनाब इस दूसरे सवाल का क्या जवाब है। वो मुस्कुराए और कहा कि मुझे मालूम नहीं। मैंने कहा ये बराबर वाले, साथ वाले बड़े जोर शोर से लिख रहे हैं, तेजी से लिख रहे हैं, इनसे पूछ दीजिए। और अगर आपको दरियाफ्त करते हुए लिहाज आता है, शर्म आता है, यानी अगर आपको पूछते हुए कोई शर्म आती है, लिहाज आता है, लिहाज शर्म, शर्म आती है, तो ज़रा उधर टेलते हुए तशरीफ़ ले जाइए, आहिस्ता आहिस्ता आप दूसरी तरफ चले जाए, मैं खुद ही पूछ लूँगा। मगर वो कब हिलने वाले थे? कुतुब हो गए, कुतुब हो गए, खड़े हो गए, जम गए, ठहर गए। यहाँ पे आपने इसको ख़त्म करना है। मुसन्निफ इस नसर पारे में लिखते हैं कि जब मैं पेपर लिखने लगा और इम्तिहान देने की जगह पर बैठा हुआ था इम्तिहानी मरकज़ में,
اور مجھے پیپر مل چکا تھا، تو میں نے پیپر کو دیکھا اور اس کے بعد سوچا کہ گارڈ صاحب مدد کریں گے، اور میرے جو آس پاس بچے بیٹھے ہوئے ہیں وہ میری کچھ مدد کر دیں گے۔ جب دوسروں سے مدد ملنے کی میری امید ختم ہو گئی تو میں نے سوچا کہ میں اب گارڈ صاحب سے کچھ پوچھ لیتا ہوں، یعنی ایگزامینر جو اس کے سر پر نگرانی کر رہا ہے، امتحان لینے والا، میں ان سے ہی پوچھ لیتا ہوں۔ میں کھڑا ہو گیا، وہ میرے پاس آئے تو میں نے ان سے پوچھا کہ یہ دوسرے سوال کا جواب کیا ہے؟ تو انہوں نے میری بات سن کر یعنی غصہ نہیں کیا، پہلے تو وہ مسکرائے اور کہا کہ مجھے نہیں معلوم۔ میں نے کہا یہ میرے ساتھ جو بچے ہیں یہ بہت تیز تیز لکھ رہے ہیں، آپ ایسا کریں ان سے ہی پوچھ کر مجھے بتا دیں، اور اگر آپ کو ان بچوں سے پوچھتے ہوئے شرم آتی ہے تو آپ ایسا کریں کہ آپ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے یہاں سے دوسری طرف چلے جائیں، میں خود ہی پوچھ لوں گا۔ مگر گارڈ صاحب کب ہلنے والے تھے؟ وہ اپنی جگہ پر ہی کھڑے ہو گئے۔ میرا خیال ہے کہ اب آپ کو یہ اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا، آپ نے یہاں تک مارک کرنا ہے۔ ان کا مسکرانا پہلے تو اچھا معلوم ہوتا تھا، لیکن پھر آخر میں تو زہر ہو گیا، زہر ہو گیا، برا لگنے لگا، نفرت ہو گئی۔ میں واللہ یعنی اللہ کی قسم سچ کہتا ہوں کہ اگر تمام عمر قلبی نفرت مجھے کسی سے ہوئی، قلبی نفرت، دلی نفرت، تو انہی حساب سے ہوئی۔ یعنی مجھے پہلے یہ مسکرا رہے تھے تو اچھا لگ رہے تھے، لیکن اب جب مسکراتے تھے تو مجھے زہر لگ رہے تھے، بہت برے لگ رہے تھے۔ اور مجھے ساری زندگی اگر کسی شخص سے نفرت ہوئی تو انہی حساب سے ہوئی۔ غرض اس طرح یہ تمام دن گزر گئے، یعنی اسی طرح سے امتحانات میں ایک کے بعد ایک دن پرچہ ہوتا گیا اور امتحانات کے دن گزر گئے۔ لیکن آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ایسے ظالم کے ساتھ، یعنی جو نگرانی کرنے والا شخص تھا وہ سخت تھا اور اس کو نقل نہیں کرنے دے رہا تھا، ایسی حالت میں کہ ایک حرف بھی یاد نہ ہو۔ پورے 6 گھنٹے گزارنے کیسے مشکل ہوں گے۔ میں تو ہر روز آدھا گھنٹے کے بعد ہی کمرے سے نکل آتا، لیکن مصیبت یہ آن پڑی کہ والد صاحب روز 11 بجے سے آ جاتے۔ یعنی مصنف لکھتے ہیں کہ میں روز آدھے گھنٹے کے بعد ہی پیپر پہ تو مجھے کچھ آتا جاتا نہیں تھا، تو میں تو صرف اس پہ نام وغیرہ لکھ کے تو باہر آ جاتا، لیکن باہر والد صاحب بیٹھے ہوتے تھے اور ان کو بڑی فکر ہوتی تھی کہ بیٹا پیپر دے رہا ہے، اس کا انتظار کرتے رہتے تھے، تو اسی لیے وہ بھی پھر اندر بیٹھا رہتا تھا۔ اگر وہ جلدی آ جاتا، یعنی اگر میں جلدی باہر نکل آتا، تو جو رعب میں نے 2 سال کے عرصے میں قائم کیا تھا وہ سب ہوا ہو جاتا، ختم ہو جاتا۔ اس لیے کیر درویش بر جانے درویش، غریب کا غصہ اپنے آپ پر ہی نکلتا ہے۔ کیر درویش، غریب کا غصہ بر جانے درویش، اپنے آپ پر ہی نکلتا ہے۔ آخری وقت تک امتحان کے کمرے میں بیٹھا رہتا، یعنی کہ جب تک پیپر کا وقت ختم نہ ہوتا تو میں بھی اندر ہی بیٹھا رہتا کہ باہر نکلوں گا تو والد صاحب پھر پوچھیں گے جلدی کیوں باہر آ کے۔ جب نیچے اترتا تو والد صاحب سے پرچے کی سختی کی ضرور شکایت کرتا، یعنی باہر جا کر کہتا تھا کہ پرچے پہ بڑی سختی ہوئی ہے۔ وہ بھی میری تشفی، میری تسلی کے لیے ممتحن کو، امتحان لینے والوں کو بہت کچھ برا بھلا کہتے۔ والد صاحب پھر اس کی باتیں سن کر اس کی باتوں میں آ جاتے اور امتحان لینے والوں کو برا بھلا کہتے، لیکن ان کو یہ خیال ہو گیا تھا کہ کچھ ہی کیوں نہ ہو میرا بیٹا ضرور کامیاب ہوگا۔ ان والد صاحب کو تسلی تھی کہ بیٹا رات دن پڑھتا رہا ہے، اتنی محنت کی ہے، تو کوئی کتنی سختی کیوں نہ کر لے میرا بیٹا ضرور کامیاب ہوگا۔ امتحان ختم ہوا اور امید نمبر 1 اور 2 کا خون ہو گیا۔
पूर्ण हो गया, मुराद सिफर मिला, यानी जो उम्मीद थी कि 1 या 2 नंबर मिल जाएंगे किसी पेपर में, वो भी ना मिले। अब मुमतहिनों के पास, इम्तिहान लेने वालों के पास, मुमतहिन की जमा मुमतहिनों के पास कोशिश की सूझी, यानी कि ये सोचा, सोचा कि अब इम्तिहान लेने वालों के पास जाकर कोई सिफारिश की जाए। वालिद साहब एक ज़बरदस्त चिट्ठी खत सिफारिश की लेकर एक साहब के यहाँ पहुंचे, यानी उसका बाप एक सिफारशी चिट्ठी लेकर, खत लेकर एक साहब के पास गया। वो चिट्ठी देखकर, खत देखकर बहुत अखलाक से मिले, अच्छे तरीके से मिले। आने की वजह दरियाफ्त की, फिर पूछा कि आप क्यों आए हैं। वालिद ने अर्ज़ किया कि खादिम का बेटा इस साल इम्तिहान में शरीक हुआ है, शामिल हुआ है। अगर आप कोशिश फरमाएं तो ये खानाजाद हमेशा ममनून एहसान रहेगा, एहसानमंद रहेगा। यानी वालिद साहब जो थे वो बेटे की तरफ से एक सिफारशी खत लेकर इम्तिहान लेने वाले के पास गए और उनसे कहा कि अगर आप मेरे बेटे के लिए कोशिश करें तो मैं हमेशा आपका एहसानमंद रहूँगा। खानाजाद गुलाम का बेटा, खानाजाद गुलाम का बेटा, ममनून एहसानमंद रहेगा। वो बहुत हंसे और दूसरे लोगों से जो सलाम को हाजिर हुए थे, उस वक्त उनके पास और लोग भी बैठे हुए थे, फरमाने लगे, उनसे कहने लगे, ये अजीब दरख्वास्त है कि इनका बेटा तो इम्तिहान दे और मैं कोशिश मैं करूं। यानी बेटा इनका पेपर दे रहा है और कोशिश करने के लिए मुझे कह रहे हैं। उन्होंने उनका मजाक उड़ाया। बंदा है खुदा के बंदे, अपने लड़के से कहो कि वो खुद कोशिश करे। इम्तिहान लेने वाला अगर से कहते हैं, वो साहब जिनके पास उनके वालिद चिट्ठी लेकर गए थे, खत लेकर गए थे, वो आगे से उनका मजाक उड़ाते हैं और कहते हैं कि बेटा तुम्हारा पेपर दे रहा है और कोशिश मैं करूं। खुदा के बंदे, अपने बेटे से कहो कि वो खुद कोशिश करे। बेचारे बड़े मियाँ ऐसे नादिम शर्मिंदा हुए। फिर किसी के पास ना गए, बेचारे काबिल रहम। कुछ अरसे के बाद नतीजा भी शाया हो गया, यानी कि पेपर्स के कुछ अरसे के बाद नतीजा निकल आया और कम तरीन जुमला मज़ामीन में बदरजा आला फेल हुआ। तमाम मज़ामीन में यानी कि वो बहुत बुरी तरह से फेल हो गया। बदरजा आला ऊंचे दर्जे का, यहाँ पे आप लिखेंगे बेटा नीचे दर्जे का। बदरजा आला बहुत बुरी तरह फेल हुआ। खबर नहीं कि कौन से बलेमांस मुमतहिन थे, बलेमांस शरीफ मुमतहिन इम्तिहान लेने वाले, कि इन्होंने 2 नंबर भी दिए। यानी कि कोई एक आधे बच्चे में किसी चेकर ने, किसी इम्तिहान लेने वाले ने 2 नंबर भी उसको दे दिए थे, बाकी साहब ने तो सिफर ही दिया। वालिद साहब को बहुत दुख हुआ। नंबरों की नकल हासिल की, यानी कि नतीजा जो निकला था उसके रिजल्ट कार्ड की फोटो कॉपी करवाई और बिला आखिर यही राय करार पाई कि किसी बदमाश चपरासी ने पर्चे बदल दिए, वरना मुमकिन था कि बराबर 3 घंटे लिखा जाता और सिफर मिलता। यानी वालिद परेशान होते हैं कि मेरा बेटे ने तो बहुत मेहनत की थी, ये कैसे हो सकता है कि ये पास ना हो। ज़रूर किसी चपरासी ने इसके पर्चे बदल दिए हैं और ये किसी और बच्चे के नंबर इसको लगा दिए हैं। ये कैसे हो सकता है कि वो 3 घंटे लिखता रहा है और इसको सिफर मिले। मुझे भी ताज्जुब था, क्योंकि मैंने पर्चे कुछ ऐसे बुरे भी नहीं किए थे। मैंने ये जवाबात वालिद साहब को भी सुनाए, उन्होंने बहुत तारीफ की। अब जो वो जवाब अपने वालिद को सुना रहा होगा, उसके वालिद को क्या समझ कि वो
کیا سوال ہے اور کیا جواب ہے، وہ ویسے ہی اپنے والد کو تسلی دیتا رہا کہ میں بہت محنت کی ہوئی ہے اور میں بہت کچھ لکھ کے آیا ہوں، حالانکہ وہ اندر کچھ نہیں لکھتا تھا۔ انہوں نے بہت تعریف کی، ممتحنوں کو، امتحان لینے والوں کو بہت برا بھلا کہا، میری اشک شوئی کی۔ اشک شوئی تسلی، آنسو پوچھنا، تسلی دینا، دلاسا دینا۔ والد نے اپنے بیٹے کو تسلی دی اور فرمایا کہ بیٹا کوئی گھبرانے کی بات نہیں، اس سال نہیں آئندہ سال سے ہی، یعنی اگلے سال دوبارہ پیپر ہو جائیں گے، آخر کہاں تک بے ایمانی ہوگی؟ 100 دن چور کے تو ایک دن شاہ کا، یعنی کہ اگر 100 دن چور کے ہوتے ہیں تو ایک دن سچ سامنے آ ہی جاتا ہے۔ خیر جو کچھ ہوا سو ہوا، 1 سال کی فرصت تو مل گئی۔ مضامین فرد، بیٹا یہ چیپٹر جو ہے آپ کا اب یہ ختم ہو گیا ہے۔ اب اس میں آپ نے یہاں پہ دوبارہ نصب بارے کی تشریح کے لیے معاف کریں، مجھے بھی تعجب تھا، یہاں سے لے کر بے ایمانی ہوگی تک، یہاں سے مجھے بھی تعجب تھا، یہاں سے لے کر بے ایمانی ہوگی تک، تعجب حیرانی، ممتحنوں امتحان لینے والوں، اشک شوئی تسلی دینا، دلاسا دینا، آئندہ سال اگلے سال، اسے یہ اس میں مارک کر لیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ اگلا پڑھیں گا، اب یہاں پر اسٹاپ کرتے ہیں، یہ چیپٹر آپ کا کمپلیٹ ہو گیا ہے اور اس کی ایکسرسائز رہ گئی ہے، یہ ہم بعد میں کر لیں گے۔ اب آپ میں سے کسی نے اگر کوئی کوشچن پوچھنا ہے تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں۔